कश्मीर ऑनलाइन देखने वाले नाज़रीन का इस्तकबाल है। मैं हूँ आपका मेज़बान हाया जावेद। सलाम कबूल करें। तो नाज़रीन, डालते हैं आज की अहम खबरों पे एक नज़र। ऑपरेशन सिंदूर के दौरान एनसीसी का किरदार काबिल सताइश था। एनसीसी नौजवान जहनों को तश्कील देकर फ़ख्र के साथ माशरे और कौम की खिदमत करता है। एनसीसी कैडेट्स ने माशरती तरक्की के चैलेंजों के लिए हिम्मत और नए अंदाज का मुजाहरा किया। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। आज देश भर के युवा उपस्थित हैं और इसलिए एक बात मैं कहना चाहूंगा कि एनसीसी की भूमिका महज मिलिट्री ट्रेनिंग तक सीमित नहीं है। यह युवा संगठन, कम्युनिटी सर्विस, सामाजिक जागरूकता, स्किल डेवलपमेंट के लिए एक वाइब्रेंट प्लेटफॉर्म मुहैया कराता है। और मैं समझता हूं कि एनसीसी युवाओं में हमारी प्राचीन संस्कृति, सभ्यता और परंपरा के अस्थायी मूल्यों के संचार का भी प्रवाह होता है, जिसकी एक झलक अभी हम सब ने इस सांस्कृतिक कार्यक्रम में देखी है। एनसीसी युवा ऊर्जा को अनुशासन और सौहार्द के साथ जोड़ता है। एनसीसी यह सुनिश्चित करता है कि संगठन से जुड़ा हर एक नौजवान परिवर्तन का सशक्त माध्यम बन सके और समाज के सामने मौजूद चुनौतियों और समस्याओं से निपटने में पूरी तरह से एक सक्षम युवा वर्ग बना सके। भारत और चीन के माबैन कशीदगी के मुकम्मल खात्मा के लिए पेचीदा वसाइल को हल करना लाजमी। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह और चीनी वज़ीर दिफा के दरमियान मुलाकात में 4 नुकाती रोड मैप तैयार। कशीदगी को कम करने और मुस्तकबिल में होने वाले किसी भी वाक़े को रोकने के लिए मुसलसल कोशिशें ज़रूरी। राजनाथ सिंह। SCO का बुनियादी मकसद दहशतगर्दी का मुकाबला करना। अगर एक मुल्क भी एतराज़ करता है तो कुछ आगे नहीं बढ़ता। हमारे वज़ीर दिफा ने वाज़िया किया है कि अगर दहशतगर्दी को तस्लीम नहीं किया गया तो हम इस बयान पर दस्तखत नहीं करेंगे। जयशंकर। PDP जम्मू कश्मीर में अपनी अहमियत खो चुकी है, अब बेबुनियाद तनकीद का सहारा ले रही है। 5 सालों में अवाम के साथ किए गए तमाम वादों को पूरा किया जाएगा। उमर अब्दुल्ला की क़यादत में सरकार जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए काम कर रही है और आगे भी करेगी। सकीना इद्दू। 3 जुलाई से शुरू होने वाली अमरनाथ यात्रा के लिए 3 दहाइयों वाले हिफाजती इंतजामात। अमरनाथ गुफा के दोनों रास्तों पर फौज व नीम फौजी दस्तों के एहलकार तैनात। टनल से लेकर पहलगाम व बालतल तक के रास्ते पर भी माकूल तादाद में भी सिक्योरिटी फोर्सेस एहलकार मुतहरिक और चौकस। जम्मू कश्मीर में बारिशें और जज़वी तौर पर अबर आलूद मौसमी सूरत हाल। दिन के साथ साथ रात के दर्जे हरारत में कमी से लोगों को राहत मिली। आइंदा 5 रोज तक मौसमी सूरत हाल जूं के तूं रहने का इम्कान। महकमे मौसमियात की पेशन गोई। बसंतगढ़ उधमपुर जंगलात में मुसल्लह झड़प में एक जैश मिलिटेंट की हलाकत। पूरे जंगलात में दूसरे रोज भी वसी पैमाने पर तलाशी ऑपरेशन जारी रहा। फिजाई खिदमात भी हासिल। मुल्क की खुद मुख्तारी और सालमियत को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ कार्रवाई जारी। सोपोर में 3 अफराद पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत गिरफ्तार। कोट भलवाल जेल जम्मू मुंतकिल। जम्मू कश्मीर का रियासती दर्जा बहाल होगा। हमारी लीडरशिप ने इसका वादा किया है और वो पूरा होगा। वज़ीर आला इस पर बहस करने के बजाय लोगों से किए गए वादों को पूरा करने पर तवज्जो दें। दफ़ा 370 का बाब किताब में बंद हो चुका है। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने खुसूसी पोजीशन के नाम पर कश्मीरी लोगों को धोखा दिया। सुनील शर्मा। जम्मू कश्मीर कांग्रेस को हुई मजबूती। 2 सीनियर लीडरान ताज महिदीन और GM सरूरी की घर वापसी। मैं छुट्टी पर गया था लेकिन इससे मुझे काफ़ी नुकसान हो गया। कांग्रेस में वापसी पर खुश हूँ। ताज महिदीन।
سوپور میں دریائے جہلم میں گھر کے آب ہوا کم سن طالب علم، لاش کی بازیابی کے لیے دوسرے روز بھی آپریشن جاری رہا، خصوصی غوطہ خور بھی کود پڑے۔ چیک باؤنس کیس، سری نگر کی عدالت نے شہری کو 1 سال قید کی سزا سنائی ہے، 1,60,000 روپے جرمانہ عائد۔ جرمانے کی رقم ادا نہ کرنے کی صورت میں ملزم کو مزید 3 ماہ کی سزا بھگتنا ہوگی۔ اگرچہ ایران نے اسرائیل کی بربریت کا جواب دلیری اور جرأت مندی سے دیا اور پھر اسرائیل کے گھٹنے ٹیکنے کے بعد جنگ بندی پر رضامندی ظاہر کی، تاہم مشرقی وسطی میں تب تک کبھی امن قائم نہیں ہوگا جب تک اسرائیل فلسطین پر ظلم کرنا اور ان کی نسل کشی کرنا بند نہ کرے۔ مسلم امت سے میری گزارش ہے کہ متحد ہو کر اسرائیل کی جارحیت پر روک لگوائی جائے۔ میر وائز کشمیر، مولوی عمر فاروق۔ ہر روز کس طرح سے 50، 60، 70 افراد جن میں نوجوان، بچے، بوڑھے شامل ہیں، اسرائیل کی جارحیت کا، ان کی بمباری کا ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ بزرگوں، دوستو، بدقسمتی ہے کہ دنیا ایک خاموش تماشائی کی طرح اس سارے معاملے کو دیکھ رہی ہے، اس کی کسی کو کوئی فکر نہیں ہے۔ کیا یہ ممکن ہے کہ کسی خطے میں حقیقی امن ہو جب تک کہ وہاں انسانی اقدار اور ظلم اور ناانصافی کو ختم نہ کیا جائے، اور وہاں کے جو لوگوں کو انصاف سے محروم کیا جا رہا ہے جب تک انہیں انصاف نہ فراہم کیا جائے؟ آج نئے سال کے موقع پر، نئے اسلامی سال کے موقع پہ میں تمام مسلم ریاستوں سے اپیل کرتا ہوں کہ آج جو سب سے بڑا چیلنج مسلمانوں کو درپیش ہے وہ یہ ہے کہ فلسطینی عوام کی نسل کشی کو روکنے کے لیے اقدامات اٹھائے جائیں۔ اور آخر میں یہ خبر کہ لاوی پورہ سری نگر میں 2 سال گزرنے کے باوجود بھی ڈرینیج سسٹم قائم کرنے کے بعد سڑک میں پیدا شدہ گڈھوں پر مرمت نہ کی جا سکی۔ سڑک کی مرمت کے لیے 7 سے 10,000 کی رقم کے عوض مقامی لوگوں کو ایک محکمے سے دوسرے محکمے کے چکر کاٹنے کے باوجود مایوسی نصیب ہوئی۔ تاہم جب یہ گڈھے حادثات کا سبب بننے لگے تو مقامی لوگوں نے سڑک کی مرمت خود ہی کرنا شروع کر دی۔ بلال احمد مسجد کمیٹی ہند طرف گئی یو ڈی ڈپارٹمنٹ ڈرینیج تمن گئی تمو ون یہ R&B والن گئی تو تمو دپ سا گھن یو ڈی ول دن فنڈس تو کورک اور یور دفتر والو واریاہس کالس، حالانکہ یتھ گئی 2 ؤری 2 ؤری کر ون کر محلہ والو پانے لاسٹس تو فنڈس کیا رۄپیس 10,000 سمان ییٚلہِ سمان تہِ گۄڈٕ 10,000 10,000 تہِ گژھِ کمٕے تو وۄنۍ چھِ أسۍ کران پانے یِہٕس تو ییٚتہِ گٔیے واریاہ ایکسیڈنٹ چھِ مین ہور روٗدمٕتۍ 2 ؤرین ہٕنٛدۍ ترٛاونٕے یہِ أنۍ اَسہِ سیکرٹری جورا بیٚیہِ أنۍ اَسہِ یِم باغر یِم چھِ اَسہِ پانے دِتمٕتۍ محلہٕ والٮ۪ن یِم گژھن سٲری دۄہ ییٚتہِ روزِ نہٕ شکایت پاپس تہِ کٕہٕنۍ منٛدچھان حظ وننس کہِ اَسہِ چھا ییٚتہِ گورمنٹ أسۍ چھِ وۄنۍ منٛدچھان یہِ وننس کہِ 7,000 رۄپیہِ آیہِ نہٕ اَسہِ یِمن مین ہولن دِنہٕ 7,000 رۄپیہِ تُہۍ وٕچھِو یہِ کوٗتاہ المیہ چھُ 7,000 رۄپیہِ چھِنہٕ اَسہِ آمٕتۍ فنڈ دِنہٕ 2-3 ڈپارٹمنٹو تِم چھِ اَسہِ صرف ونان یہِ چھُ ہُمہِ سُنٛد یہِ چھُ ییٚمہِ سُنٛد حالانکہِ رقم ٲسِم 7,000
تُہۍ وٕچھِو تُہۍ ؤنِو ییٚتہِ کٲنٛسہِ تہِ یا ما تۄہہِ کوٚرُو پانہٕ تہِ یَپٲرۍ لگ بگ آسان یہِ 4-5 ایکسیڈنٹ گٔمٕتۍ حالانکہِ اللہ تعالیٰ ہن کوٚر تِمن یٲری تِم بچے مگر ایکسیڈنٹ گٔے تہٕ وۄنۍ آیہِ أسۍ پانے تنگ وۄنۍ چھِ أسۍ پانے تراوان حظ یہ تھی آج کی کچھ اہم خبریں. دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت. اللہ حافظ ناصر.